बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेरे खौफ के साथ मैं शाहिद जावेद। नाज़रीन, बड़ी उम्मीद थी कि नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की जब हुकूमत आएगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, तो महंगाई पर कंट्रोल कर लिया जाएगा और महंगाई कम करके आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। लेकिन IMF के जो माहदे थे उसकी जो है पासदारी करनी थी, जिसकी वजह से महंगाई का तूफ़ान जो है वो अवाम पर बिजली का जो है बम बनकर गिरा है और महंगाई की वजह से लोगों की चीखें निकल गई। पेट्रोल की कीमतों में इजाफा और इसके अलावा घी की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। इसी हवाले से आज हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक काउंसलर नदीम इरशाद चंदा हमारे साथ मौजूद हैं। बात करेंगे कि महंगाई को अभी तक कंट्रोल नहीं किया गया, इसकी वजह क्या है, आवाम की चीखें निकल गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब, इसकी मेन वजह जो पिछले 3.5 साल इमरान खान साहब ने हुकूमत की है, उन्होंने कुछ ऐसे काम कर दिए जो मुल्क को बर्बादी की उस जगह पे लेके आ गए हैं कि जिसका वापसी आना नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ के लिए उस जगह पे लाना बहुत मुश्किल है। इसके लिए सबसे पहले एक होता है टाइम। अगर आप कहें कि पिछले 3.5-4 साल का मुवाजना आप 1.5 महीने में करें तो ये आपकी ज़्यादती होगी। इसके लिए एक टाइम मिलना चाहिए। जैसे आपने घी की कीमत का बता रहे हैं, तो ये एक बैनुल-अक़वामी इशू है। इसमें जब इमरान खान की हुकूमत थी तब भी तो बैनुल-अक़वामी मसला था। उस वक्त हम कह रहे थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कह रही थी कि हम आगे तो महंगाई को कंट्रोल कर लेंगे। उस वक्त बैनुल-अक़वामी नज़र नहीं आ रहा था क्या? नहीं, ये बात आपकी ठीक है। ये सियासत भी होती है। देखें कि हम कहें कि इमरान खान ने बिल्कुल ही जो बर्बाद कर दिया है मुल्क को, तो इसके अंदर ये आप ये देखें कि उसने जो अब लोड शेडिंग सबसे मेन मसला है पाकिस्तान के अंदर, ये देखें कि सर उसने ना LNG ली, ना फर्नेस ऑयल है। अब वो कहें कि ये 17-18 घंटे की लोड शेडिंग है, ये शहबाज शरीफ साहब ने या नवाज शरीफ साहब ने कर दी है। ये सर बहुत ज़्यादती है आपकी। ये आपको लोगों को जागर करना चाहिए कि ये जो बहरान है मुल्क के अंदर, ये मुस्लिम लीग नून का नहीं है। इसके अंदर सरासर जो भी है, जो काम भी किया हो, ये PTI का है। इंशाल्लाह हम ये कहते हैं कि अगर शहबाज शरीफ साहब इंशाल्लाह ताला ये टाइम पीरियड 1.5 साल का पूरा कर गए तो हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान इंशाल्लाह एक दफ़ा फिर बिजली में 1 मिनट की लोड शेडिंग इंशाल्लाह ताला नहीं होगी। अच्छा, गैस से बात करते हैं, बात करेगी कि क्या 550 रुपये किलो घी आम आदमी इस्तेमाल कर सकता है, ले सकता है? नहीं कर सकता सर। फिर ये देखें ना सर, इसके अंदर आप कहें कि ये नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ 1.5 माह के अंदर ये कुछ कर लें। सर आप बताएं कि उनके पास कुछ चिराग तो नहीं है कि वो इसको अलादीन का चिराग को घुमाए और ये सब कुछ ठीक हो जाए। अच्छा, पेट्रोल महंगा हुआ तो 2000 रुपये रिलीफ भी दिया गया आवाम को कि 2000 रुपये पर मंथ जो है उनको मिलता रहेगा, तो इससे कौम भिखारी नहीं हो जाएगी? सर इससे आप ये देखें कि जिसकी तनख्वाह 15 से 16 हज़ार है, अगर गवर्नमेंट उनको अप्लाई कर रही है तो ये तो गवर्नमेंट की मेहरबानी है कि उनको चले 2000 का रिलीफ में वो कुछ अपने 8 दिन की सेविंग तो कर सकते हैं। अच्छा, ये जो एहसास कफालत और दूसरे प्रोग्राम में लाइनें लगी हुई, पायलट स्कूल में जाएँ तो बड़ी बड़ी लाइनें हैं। इसके अलावा जितने भी सेंटर बने हुए हैं, तो सुबह से शाम तक कई दिन औरतें जलील हो रही हैं। तो ये बेहतर नहीं है कि इन लोगों को कारोबार पे लगाया जाए? ये 14,000 रुपया 16,000 रुपया देते हैं, वो खर्च करके अगले महीने फिर आ जाते हैं। सर ये आपकी जो बात है इस पे तो हम भी मुतफिक है कि ये काम पाकिस्तान के अंदर नहीं होना चाहिए। जितना पैसा आप हर मंथ या हर 3 महीने के बाद दे रहे हैं, इसमें से आप आधे पैसे लोगों को कारोबार के लिए दे दें। जैसे शहबाज शरीफ साहब ने पिकअप दी, बुलान गाड़ियाँ दी, ठीक है ना, तो ये मुस्लिम लीग नून के बहुत अच्छे काम थे, इन्होंने किए हैं, जिससे गाड़ियाँ। 3.5 साल इमरान के दौर में जो है कोई तरक्याती काम हुए? सर हमारे रहीम यार खां में तो कुछ नहीं हुआ, ना ही जो मेन काम रहीम यार खां में देख लें। आज से 3-4 दिन पहले भी बच्चे सीवरेज की लाइन में गिर के बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि दिल्ली रोड पर जो है गटर लाइन में, सीवरेज लाइन में सीवरेज अपने पूरे रहीम यार खां में सर आप देख लें, थली रोड देख लें आप, मेन शायरा जितनी भी हैं हमारे महल्ले के मेन होल्स के ऊपर ढकने तक तो सारा वेल नहीं हुआ है।
جب تک ہماری حکومت رہ گئی ہے، میاں جاز احمد صاحب چیئرمین رہ گئے ہیں میونسپل کمیٹی کے، تو میاں جاز احمد صاحب نے بہت اچھے کام کیے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ اگلا بلدیاتی الیکشن جو ہے وہ کون سی جماعت جیتے گی اور کس بنیاد پر؟ سر ہم اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرفارمنس کی بنیاد پر اگر بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں تو میاں جاز احمد انشاءاللہ تعالیٰ پھر جو ہے وہ میونسپل کمیٹی کے اچھا وہ کسی بھی جماعت سے ہوں، وہ کسی بھی جماعت سے ہوں، لیکن میاں جاز احمد انشاءاللہ تعالیٰ وہ چیئرمین ہوں گے۔ میرے خیال میں میاں اعجاز صاحب جو ہے اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون میں کہیں جگہ پہ بھی نظر نہیں آ رہے، اگر الیکشن ہوتے ہیں تو پھر نون لیگ جیتے گی یا میاں اعجاز احمد؟ سر آپ نے پرفارمنس کی بات کی جی، ہے، پرفارمنس تو سر میاں جاز صاحب نے رحیم یارقا سٹی کے اندر جو پرفارمنس میاں جاز صاحب نے دی ہے کسی بندے نے، کسی ایم این نے، کسی ایم پی نے سر نہیں دی۔ اچھا آپ نے اپنے دور میں کیا کیا ترقیاتی کام کروایا ابھی؟ سر میرے دور میں الحمدللہ میں نے کچھ 70 لاکھ کے پیکیجز ٹف ٹائلز کے ملے ہیں سر، سیوریج لائنز، مین سیوریج لائن میگا جو تھی وہ بہت خراب ہو گئی تھی، یہ سب میاں جاز احمد صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں اتنا، میں نے پہلی دفعہ الیکشن میں حصہ لیا تو لیکن پھر بھی میاں جاز صاحب کی اور میاں امتیاز صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں اپلائز کر کے 70 لاکھ کے ترقیاتی کام دیے، جس کے اندر میں نے ابوالحسن کالونی کی 5 گلیاں سر بنوائی، ٹھیک ہے، حبیب کالونی کی 3 گلیاں میں نے بنوائی، اور جب سے یہ بلدیاتی نظام ختم ہوئے ہیں سر اس کے بعد جو ہے سیوریج لائن ہمارے محلے میں ایسے بے قابو ہو گئی ہے کہ بندہ جمعے تک کی نماز پڑھنے کے لیے بھی ہمیں منتیں کرنی پڑتی ہیں کہ سر آئیں اور یہ ہمیں صرف جمعے نماز کے لیے ہمیں یہ پانی کام کر کے دے دیں۔ تو کیا خیال ہے کہ گورنمنٹ جو ہے کوئی خوشخبری دے گی، عوام کبھی خوشحال ہوں گے ہمارے؟ سر میں نے تو پہلے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر شہباز شریف صاحب کنٹینیو یہ 1.5 سال کر گئے تو انشاءاللہ تعالیٰ ملک پھر اس جگہ پہ ہوگا جس جگہ پر ہمارے قائد میاں نواز شریف صاحب چھوڑ کے گئے تھے۔ اچھا تبدیلی سرکار اب بھی دعوے کر رہی ہے اور بڑی دنیا اس کے پیچھے نکلتی ہے، بڑی عوام اس کے پیچھے نکلتی ہے، دھرنا ناکام ہوا، وہ کیا انہوں نے کہا جی رانا ثناء اللہ اور پولیس کی شائلنگ جس کی وجہ سے ناکام ہوا، اور گرمی بھی ہے، لوگ اس کے پیچھے نکلتے، کیوں نکل رہے ہیں؟ سر اس کے مین جو ریزن ہے، مین ریزن تو سر ہم اس کو یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک انہوں نے نا جو فوبیا نوجوان نسل کو پھیلایا ہوا ہے کہ میں ایک مسلمان لیڈر ہوں، ٹھیک ہے، پھر اسٹیج پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں اسلام کا ٹک دے۔ وہ آپ نے سنا ہوگا قاسم منصوری صاحب نے کیا کہا، تو پھر آپ یہ دیکھیں سر اگر دھرنے کی اگر یہ اتنا ہی اسلام کے متعلق تھا تو یہ تحریک طالبان کے 34 بندے جو روڈ کے اوپر لاہور کے اندر مارے ہیں سر یہ بالکل نہ مارتے۔ اب انہیں امریکہ کی وہ باتیں یاد آ رہی کہ امریکہ سازش کر رہا ہے، جب فرانس کے سفیر کے نکالنے کی سر بات ہوئی تو انہوں نے بالکل جواب دے دیا، وہاں پہ مسلمانوں کو شریعام سر قتل آپ نے دیکھا، شیلنگ آپ نے دیکھی، یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کچھ شیلنگ نہیں کی جب انہوں نے تحریک طالبان کشمیر کی آواز ہم نے اٹھائی۔ سر کشمیر تو یہ خود پلیٹ میں دے کے دوسرا ورلڈ کپ آپ کو جیت کے نہیں دیا سر، انہوں نے کیا کہا جب وہ امریکہ سے ڈونلڈ ٹرمپ سے مل کے آیا تو انہوں نے کہا کہ میں دوسرا ورلڈ کپ پاکستان کے لیے جیت کے آیا ہوں، اور اس سے دوسرے دن بعد ہی جو آپ نے دیکھا کشمیر میں مسلمانوں کا حال ہوا ہے۔ جی ناظرین، امید ہے کہہ رہے ہیں کہ اگر نواز شریف کی حکومت رہتی ہے تو غریب عوام کو جو ہے ریلیف ملے گا، مہنگائی میں بھی کمی آئے گی، لیکن پرانی جو حکومت کے معاہدے تھے اس کی پاسداری کرنی پڑی ہے، جس کی وجہ سے مہنگائی کا تو جن جو ہے بوتل سے باہر نکل آیا، عوام روڈ پر نکلنے پر مجبور ہیں، لیکن امید دلا رہے ہیں کہ جو مہنگائی ہے اس کا خاتمہ ہوگا۔ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ ندیم ارشاد چندہ صاحب بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔